बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हालात में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर मुख्तलिफ जगहों के दौरे कर रहे हैं। एक के बाद एक कोर हेड क्वार्टर में जाते हैं और वहाँ जाकर वो खिताब करते हैं। अब उन्होंने दौरा किया है कोयटा का, और उस हवाले से उनके खिताब के हवाले से इस वक्त भरपूर हर चैनल पर कवरेज है। जो उन्होंने कहा और जो उनका ऐलान है या उनका पैगाम है, उस बारे में अब बहुत बात हो रही है, सब जगहों पर ये शेयर हो रहा है। आर्मी चीफ ने कहा जी, अंदरूनी साजिशी अनासर का बैरूनी फोर्सेस से अदम इस्तेहकाम के लिए गठजोड़ बेनकाब हो गया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने के लिए अंदरूनी साजिशी अनासर और बैरूनी फोर्सेस के दरमियान गठजोड़ कौम के सामने बेनकाब हो चुका। ISPR जो कि पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा कहलाता है की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कोयटा गैरिजन का दौरा किया, जहां कोर कमांडर कोयटा ने इनका इस्तकबाल किया और इसके बाद इन्होंने कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में अफसरान से खिताब किया। बयान में कहा गया है कि आर्मी चीफ ने अपने खिताब के दौरान रिवायती, गैर रिवायती और 5th जनरेशन वॉरफेयर के लिए ऑपरेशनल तैयारियों को उजागर किया। अच्छा, अब आप जानते हैं कि जो कोर कमांडर हैं कोयटा में, वो हैं लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब, और उन्होंने भी जो भी तकरीब हुई थी यौम तकरीम शहदा के हवाले से, उसमें उन्होंने भी 5th जनरेशन वॉरफेयर का जिक्र किया था। और उसमें ये मीडिया, सोशल मीडिया और ये सब आ जाता है कि जी आपके जहनों के हवाले से बात की जाती है। ये आसिफ गफूर ने, लेफ्टिनेंट आसिफ गफूर ने भी ये बात की थी अभी हाल ही में, क्योंकि पूरे मुल्क में तकरीबात हुई थी। मुख्तलिफ जो फ़ौजी इलाके हैं या ऑफिसेज़ हैं वहाँ पर भी, और दीगर सरकारी तकरीबात हुई थी यौम तकरीम शहदा के हवाले से। अब वहाँ पर जब जनरल आसिम मुनीर ने दौरा किया कोयटा गैरिजन का, कोर कमांडर कोयटा ने इनका इस्तकबाल किया, तो यहाँ पर बयान में आर्मी चीफ ने कहा अपने खिताब के दौरान के रिवायती, गैर रिवायती 5th जनरेशन वॉरफेयर के लिए ऑपरेशनल तैयारियों को उजागर किया। इन्होंने कहा कि जो लोग पाकिस्तान के अवाम और फ़ौज के दरमियान ना टूटने वाले रिश्ते को तोड़ने और कमज़ोर करने की कोशिशें कर रहे हैं, वो इसमें कामयाब नहीं होंगे। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज हमेशा की तरह पाकिस्तान के काबिल फ़ख्र लोगों से जुड़ी रहेगी, जिन्होंने हालिया दिनों में मुल्क के तूल और अर्ज़ में अपनी फ़ौज से बेपनाह मोहब्बत का इजहार किया और दुश्मन और इनके सहूलतकारों के मज़मूम मकासद का मुँह तोड़ जवाब दिया है। अब आप जानते हैं कि अभी मुख्तलिफ तकारीब हुई हैं, उनमें स्कूलों के बच्चे नज़र आए हैं, उनमें सरकारी मुलाजमीन हों। इसके अलावा आप ये देखिए कि हमारे खेलों के शोबों से वाबस्ता वो लोग, ताकि पार्लियामेंटेरियंस हैं। तो इसी तरह से हर जगह आपने देखा कि तकारीब हुई हैं। इसके साथ जनाब आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज हमेशा की तरह पाकिस्तान के काबिल फ़ख्र लोगों से जुड़ी रहेगी, जिन्होंने हालिया दिनों में मुल्क की तुल अर्ज़ में अपनी फ़ौज से बेपनाह मोहब्बत का इज़हार किया और दुश्मन और इनके सहूलतकारों के मज़मूम मकासद का मुँह तोड़ जवाब दिया है। ISPR की जानिब से जारी बयान के मुताबिक इन्होंने कहा, पाक फ़ौज दुनिया की मजबूत तरीन अफ़वाज में से एक है। आर्मी चीफ ने कहा कि अल्लाह के करम और पाकिस्तान के अवाम के बेपनाह ताउन की मदद से पाक फ़ौज को कोई भी मजबूर या रोक नहीं सकता, यानी कोई उनको मजबूर नहीं कर सकता, कोई रोक नहीं सकता। ISPR के बयान में कहा गया कि आर्मी चीफ ने कोयटा गैरिजन में फ़ौजी जवानों की फलाह के लिए चलने वाली मुख्तलिफ स्कीम्स का भी दौरा किया। इससे पहले 25 मई को यौम तकरीम शहदा के दौरान मुनक़्क़िदा तकरीब से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने 9 मई को होने वाले वाक़यात पर कहा था कि कौम शहदा की यादगारों की बेहरमती और इनके वक़ार को नुकसान पहुँचाने में मुलव्वस अफराद को मुआफ़ करेगी और ना ही भूलेगी। अब इसमें आप जानते हैं कि आज भी खबर आई कि रावलपिंडी में ग़ालिबन 8 लोगों को अब मज़ीद, जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जिनका केस चल रहा था, उन 8 लोगों को मज़ीद अब फ़ौजी अदालतों के हवाले, यानी आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट के तहत अब उन पर मुकदमात चलेंगे। तो अब ये तादाद बढ़ गई है लोगों की। इससे पहले भी कुछ लोग थे लाहौर मर्दान में, अब रावलपिंडी में भी। तो इस तरह तादाद अब ये बढ़ रही है जिनको इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों से आर्मी एक्ट के तहत जिनके खिलाफ मुकदमा चलाए जा रहे हैं। ये स्पीडी ट्रायल होते हैं, बड़ी तेज़ी से चलते हैं और इसमें सख्त फ़ैसले लिए जाते हैं और बड़ी जल्दी ये जो हमारा जो अदालती निज़ाम है पाकिस्तान का, उसकी निस्बत यहाँ पर बहुत तेज़ी से ट्रायल होता है फ़ौजी अदालतों में। अच्छा, अब जनाब
انہوں نے عاصم منیر نے یہ کہا کہ جی آرمی چیف نے کہ 9 مئی کو ہونے والے واقعات اور یوم شہداء اور قوم شہداء کی یادگاروں کی بے اور ان کے وقار کو نقصان پہنچانے والے افراد کو معاف کرے گی اور نہ ہی بھولے گی۔ اب کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جن کا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں چلے گا کیس، اس کے علاوہ دیگر عدالتوں میں کرمنل کیس، تو ہر طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیٹیگرائز کیا گیا ہے اور ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں، مسلسل ہو رہی ہیں۔ جناب عاصم منیر نے کہا کہ 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ ISPR نے ان کے حوالے سے کہا تھا کہ پاک فوج، پولیس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ریاست کی علامت اور دفاعی لائن ہیں جو ملک اور قوم کے وقار کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرتے۔ اسی طرح اس سے پہلے پشاور کور کا دورہ کیا تھا آرمی چیف نے، اس سے پہلے گجرانوالہ، مختلف جگہوں کے دورے کیے ہیں اور لاہور میں بھی آئے ہیں، یہاں کا بھی دورہ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس بھی جاتے ہیں۔ لاہور میں بھی یہ ہوا، پولیس لائنز گئے، وہاں پر پولیس کے لوگوں سے بھی انہوں نے خطاب کیا۔ اسی طرح پشاور میں ہم نے دیکھا ہے، کیونکہ پشاور میں بھی پولیس اہلکاروں کی بہت قربانیاں ہیں، پورے پاکستان میں ہیں، اور ابھی حال ہی میں جو پشاور میں بہت بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہوا تھا کچھ عرصہ پہلے، جس میں 100 زیادہ تر جن میں پولیس اہلکار تھے وہ شہید ہوئے تھے، مسجد میں ہوا تھا۔ اب بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی خبر آئی کہ ایک اور پولیس اہلکار شہید ہوا ہے۔ تو روزانہ کی بنیاد پر خیبر پختونخوا میں جو سابق قبائلی علاقے ہیں وہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں خودکش حملہ بھی رپورٹ ہوا تھا، تو ایسے لگ رہا ہے کہ واقعات پھر بڑھ رہے ہیں دہشت گردی کے۔ تو اس میں ہمارے فوجی جوان ہوں، پولیس کے جوان ہوں، عام شہری ہوں، دیگر شہری، حتیٰ کہ اسکول کے بچے ہوں، ہمارے علماء، حتیٰ کہ ڈاکٹرز، وکلاء، یعنی کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس نے قربانی نہ دی ہو، اور یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے اس میں شہید نہ ہوئے ہوں یا زخمی، بہت بڑی تعداد 80,000 جانوں کی قربانی پاکستان دے چکا ہے۔ تو بہرحال اسی حوالے سے اب آرمی چیف نے بات کی اور بیان میں مزید کہا گیا کہ جناب عاصم منیر نے شہداء کے اہل خانہ سے کہا کہ پاکستان کے عوام اور پاک فوج قانون نافذ کرنے والے تمام اداروں کے شہداء کے خاندانوں کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی۔ ابھی اسی طرح سے ایک تقریب میں دیکھ رہا تھا کہ سندھ میں بھی ہوئی ہے، اور وہاں پاکستان کے سابق کپتان اور مشہور آل راؤنڈر شاہد خان افریدی نے بھی خطاب کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی کوئی ایک شخص ملک کو ٹھیک نہیں کر سکتا، ہم سب کو مل کر آگے بڑھنا ہوگا۔ تو یہ تقاریب کا سلسلہ اس طرح سے جاری ہے، اور آرمی چیف 9 مئی کے واقعات کے بعد خاص طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ دورے کر رہے ہیں، مختلف جگہوں پر جا رہے ہیں، اور وہاں پر افسران سے، جوانوں سے خطاب کرتے ہیں، اور اسی طرح سے جو دیگر معاملات ہیں، آپریشن تیاریاں ہیں، ان کو دیکھ رہے ہیں۔ تو اب یہ بات کی جا رہی ہے، جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پہلے کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی، اس کا اعلامیہ سامنے آیا تھا، پھر نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس کا اعلامیہ سامنے آیا تھا، تو اس میں بھی یہی بات تھی کہ جی آرمی ایکٹ کے تحت اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جن لوگوں نے یہ جلاؤ گھراؤ کیا ہے ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں گی، کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، اور یہ بہت بڑی ایک سازش ہے، اور اس کے پیچھے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بے نقاب کیا جائے گا۔ تو ہم اس پر دیکھ رہے ہیں عمل درآمد۔ لیکن ایک اور بات یہ ہے کہ دونوں اعلامیے جو سامنے آئے تھے ان میں مذاکرات کا بھی ذکر تھا، لیکن اب نظر آ رہا ہے کہ جو بات اس میں کہی گئی تھی کہ آگے قومی یکجہتی کے لیے اور چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے، معاشی بہتری لانے کے لیے مذاکرات بہت زیادہ ضروری ہیں، پولیٹیکل سٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے، اس طرف ابھی تک ہم کچھ ہوتا نہیں دیکھ رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔